पर जवाबार और माइल सुन्नत काबिल कदर सामने हज़रात अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुहम्मद या रसूल करीम अम्मा बाद और इस्लाम मोहब्बत के साथ बारगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बावाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात लाइक के मुबारकबाद हैं आप सभी हज़रात कि आज इस नूरानी महफिल में शिरकत की सारतें हासिल कर रहे हैं। बिलखुसूस लाइक के मुबारकबाद हैं नादिश इल्म व फन मुफक्किर इस्लाम हज़रत अल्लामा मुफ्ती अशफाकुल क़ादरी साहब क़िबला मद्दज़िल्लहुन नूरानी, जिनके कंधों से कंधा मिला करके इस महफिल पाक को सजाया गया। हज़रात वक्त बिल्कुल नहीं है, मैं बताना ये चाहता हूँ कि आज बड़ी तेज़ी के साथ मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। जहाँ पर भी कोई मामला होता है तो सिर्फ मुसलमानों का नाम लिया जाता है और ये कहा जाता है कि मजहब इस्लाम हिंसा का पैगाम देता है, मजहब इस्लाम अमन व शांति का मजहब है, हिंसा का पैगाम मजहब इस्लाम ने न कल दिया था, न आज दे रहा है, न सुबह क़यामत तक देगा। मजहब इस्लाम का तो कानून और मजहब इस्लाम का जो पैगाम है अमन व शांति का पैगाम है। मजहब इस्लाम ने हमेशा अमन व शांति का पैगाम दिया है। हजरात इस महफिल को निस्बत है भारत के राजा हम गरीबों के ख्वाजा हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाह ताला अलैह से। हजरात भारत की तारीख में दोहरा दूं, मुसलमानों आओ तुम पहचानो तुम्हारी शान क्या है, तुम किस ख्वाजा गरीब नवाज के मानने वाले हो। गरीब नवाज सरकार ने तुम्हें क्या पैगाम दिया था और गरीब नवाज सरकार भारत में कौन सी तलवार लेकर के आए थे। आज लोग कह दिया करते हैं कि इस्लाम हिंसा की बुनियाद पर फैला है, इस्लाम तलवार की बुनियाद पर फैला है। मैं कहता हूं जुमला संभालो, मजहब इस्लाम न कल तलवार की बुनियाद पर फैला था, न आज फैला है, न सुबह क़यामत तक फैलेगा। मजहब इस्लाम की तारीख उठा करके पढ़ो। मजहब इस्लाम की शान यह है भारत की सरजमीन पर कौन सी तलवार चली है। आओ जरा तारीख भारत का मुताला करें। हिंदुस्तान की तारीख यह है प्यारे कि मेरे ख्वाजा अजमेरी हिंदुस्तान के राजा अताए रसूल जब हिंदुस्तान में तशरीफ ला रहे थे, उस वक्त जब शहाबुद्दीन गौरी तरावड़ी के मैदान में राजा पथौरा से जंग हुई थी और वो हार करके भाग रहा था, मेरे गरीब नवाज से मुलाकात होती है। देखा एक फकीर है जिसका चेहरा 14वीं के चांद की तरह चमक रहा है। चेहरा ये आले रसूल है, ये औलादे अली है, ये सैयदा फातिमा के गोशन के फूल हैं। आला हजरत सरकार कहते हैं आले रसूल की शान ये है ये मेरे नबी के खानदान के शहजादे हैं। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का और तू है नूर तेरा और सब घराना नूर का। आओ जरा देखो ये भारत की तारीख है। शहाबुद्दीन गौरी भाग रहा है, देखा ये फकीर है, चंद फकीर उसके साथ है, मगर शेख का चेहरा चमक रहा है। करीब आया और आने के बाद में पूछ लिया बाबा कहां जा रहे हो। सरकार अताए रसूल इरशाद फरमाते हैं मैं हिंदुस्तान जा रहा हूं। हिंदुस्तान जा रहे हो? हाँ हिंदुस्तान जा रहा हूं। कहा हिंदुस्तान में कहां जा रहे हो? आपने फरमाया मैं राजस्थान जा रहा हूं। राजस्थान में कहां जा रहे हो? कहा राजस्थान में अजमेर जा रहा हूं। अच्छा वही अजमेर? बाबा क्या करने जा रहे हो? मैं इस्लाम के परचम को लहराने जा रहा हूं, अजमत इस्लाम को बुलंद करने जा रहा हूं। अल्लाह अकबर इतना सुनना था तब तक के शहाबुद्दीन गौरी ने कहा था बाबा हमारे फौजियों की हालत को देख रहे हो? बाबा हमें देख रहे हो? गरीब नवाज फरमाते हैं हाँ मैंने देख लिया। कहा हमारी तलवार को देखा? कहा देख लिया। कहा बर्छी और भाले देख लिए? कहा देख लिया। कहा आने वाले नौजवान तू कहना क्या चाहता है? कहा बाबा जहां इस्लाम के परचम को अब लहराने जा रहे हो उसी अजमेर की सरजमीन पर तरावड़ी के मैदान में मैं लश्कर लेकर के गया था, मगर राजा पथौरा से हार करके आ रहा हूं। तब मेरे गरीब नवाज मुस्कुराते हैं, इरशाद फरमाते हैं ए शहाबुद्दीन कान खोल करके सुन ले, तू गया था तीर और तलवार लेकर के, मैं जा रहा हूं कुरान लेकर के। जो तीर और तलवार लेकर के जाता है वो हार जाता है और जो कुरान लेकर के जाता है वो इस्लाम के परचम को लहरा देता है।
اسلام نہ کل ہنسا کی بنیاد پر پھیلا تھا نہ آج پھیلا ہے. مجھے آتنکواد کا لقب دینے والوں کان کھول کر کے سن لو. علماء اہل سنت بیٹھے ہیں. میرے غریب نواز نے لوہے کی تلوار نہیں چلائی تھی. لوہے کی تلوار چلتی ہے جسم کٹ جاتا ہے. لوہے کی تلوار چلتی ہے تو خون بہتا ہے. لوہے کی تلوار چلتی ہے بچے یتیم ہو جاتے ہیں. لوہے کی تلوار چلتی ہے عورتیں بیوہ ہو جاتی ہیں. مگر میرے غریب نواز نے اخلاق رسول کی تلوار چلائی ہے اور جب وہ تلوار چلی ہے کفر کٹ گیا, ایمان کی شمع روشن ہو گئی. وہ بھارت کی تاریخ ہے. اور ہمیں آپ آتنکواد کہہ رہے ہو, ہمیں کہہ رہے ہو مسلمان وطن کا غدار ہوتا ہے. یہی سن 1932 کا معاملہ ہے. تاریخ دوہرا دوں میں آپ کو پیارے, بس 2 منٹ کے اندر. حضرات اس وقت ہندوستان پاکستان کا بٹوارا نہیں ہوا تھا. ہمارا ملک تبت کی وادی سے لے کر کے افغانستان تک ایک تھا. اللہ اکبر. ہمارے فوجیوں کا جو کمانڈر تھا اس کا نام تھا عبداللہ. چہرے پر داڑھی تھی, چہرے پر سنت رسول, نماز کا پابند. کراچی کی عدالت میں لوگوں نے کہہ دیا ارے فوج کا جو کمانڈر ہے اس کے چہرے پہ داڑھی ہے, اس کے چہرے پر سنت رسول ہے, ہٹاؤ ایسے فوجی کو. حضرات کراچی کی عدالت میں جب جج نے بلایا تھا اور بلانے کے بعد میں کہا تھا عبداللہ فوج کی صوبے داری چاہتے ہو؟ کہا چاہتا ہوں. کہا فوج کی کمانڈری چاہتے ہو؟ کہا چاہتا ہوں. کہ اگر چاہتے ہو تو چہرے سے سنت رسول کو ہٹانا پڑے گا. اے مسلمانوں, گرد النواح سے رام لیلا میدان میں تنظیم علماء اسلام کے حضرات ان کی کاوشوں سے جو پروگرام رکھا گیا ہے حضرات اس میں آنے والوں آپ سنو عبداللہ نے کیا جواب دیا تھا. اے جج صاحب کان کھول کر کے سن لے. ارے جو حکومت جو غلام جو نوکری میرے نبی کے سنت کو رکھنے سے منع کرے ایسے نوکری کو جوتے کے نوک کی ٹھوکر سے مار دیتا ہوں. مجھے ایسی نوکری نہیں چاہیے, مجھے مصطفیٰ کی غلامی چاہیے, مجھے نبی کونین کی وفاداری چاہیے. اللہ اکبر. جج نے کہا گرفتار کر لو. جب عبداللہ کو گرفتار کیا گیا المختصر یہ ہے مقدمے پہ مقدمہ. حضرات تاریخ چلتی رہی. حضرات وقت آیا کہ عبداللہ کو پھانسی دیا جائے گا. بھرے مجمع میں عدالت کی توہین کی ہے. جب عبداللہ کو بلایا گیا سب کی نظریں جمی ہیں. حضرات چلتے چلتے جج کے قلم رک گئے. او دلی او گرد و نواح سے آنے والوں آج کہتے ہو مسلمان ذلیل ہو رہا ہے. نادان, ہم نے نبی کونین کے بتائے ہوئے رسول و قوانین پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے. اگر آج بھی نبی کے غلامی کا پٹا ہم گلے میں ڈال لیں تو قسم خدا کی زمانہ ہمیں کل بھی سلام کرتا تھا, آج بھی سلام کرے گا اور صبح قیامت تک سلام کرتا ہوا نظر آئے گا. آؤ عبداللہ ہے. اللہ اکبر. سب کی نظریں جمی ہیں. چلتے چلتے جج کے قلم رک جاتے ہیں. جج کے قلم رک گئے. لوگوں نے کہا جج صاحب اعلان کرنے والے ہیں کہ عبداللہ کو پھانسی دو, عبداللہ کو پھانسی دو. جج نے کہا اے لوگوں اب عبداللہ کو پھانسی نہیں دی جائے گی. لوگوں نے پوچھا تھا او جج صاحب عبداللہ نے بھرے مجمع میں عدالت کی توہین کی ہے, آپ ان کو پھانسی نہیں دیں گے تو ہماری حکومت بھی سن لے. اس جج نے کہا تھا ارے جو نبی کے ایک سنت کے لیے اپنے جان کو دینا گوارا کر رہا ہو پر نبی کونین کے سنت کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تو اسی نبی کا فرمان ہے وطن کی حفاظت کرو, وطن کی حفاظت کرو. ارے جو نبی کا غلام ہوگا وہ وطن کا غدار نہیں ہوگا اور جو وطن کا غدار ہوگا وہ نبی کا غلام نہیں ہوگا. السلام علیکم.